फौजी मनमौजी में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट मेजर रजा, और आज की किस्त बिल्कुल मिस ना कीजिएगा। वो इसलिए कि जहां एक तरफ मैं आपको यह बताऊंगा कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने सैलाब से तबाहशुदा इलाकों का दौरा किया, वहां पे मैं आपको सुनाऊंगा डॉक्टर फिलिप की कहानी। और तीसरी आखिर में मैं आपको ऐसी खूबसूरत वीडियोस दिखाऊंगा कि जिस पे कराची वालों को सलाम करने का दिल करता है कि मैंने लाहौर की जिंदा दिली तो देखी थी, लेकिन कराची के लोगों को सलाम है कि पानी में डूबे डूबे उन्होंने ऐसे शगुफे छोड़े कि आप हंस हंस के पागल हो जाएंगे। तो बहरहाल, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर दीगर वज़रा के साथ उन्होंने एरियल सर्वे किया। हेलीकॉप्टर के जरिए वो वहां पे गए जहां पे शांगला, बुनेर और सवात में जो लोगों की तबाही आई, वहां पे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने लोगों के साथ इजहार ताजियत किया, उनके प्यारों का, और साथ जख्मियों की अयादत की, और लोगों को अपने साथ उन्होंने खड़े होके इस मुश्किल की घड़ी में अपने तामन का यकीन दिलाया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने वहां के जो फौजी जवान थे कि जो रेस्क्यू एफर्ट्स में पुलिस और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन जो हिस्सा ले रही है, उन्होंने उनको जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया, और साथ लोकल कमांडर्स की इनपुट ली कि सूरत हाल कितनी खतरनाक है। और साथ जो अमीर मुकाम साहब हैं, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान को दिखाया कि किस तरीके से लोग जो है बरसाती नालों के ऊपर और किस तरीके से दरियाओं के ऊपर जो है इंक्रोचमेंट करते हैं। और उसकी वजह से जब, क्योंकि देखें ना, सर्दियों में ये जो बड़े बड़े नाले हैं ये बिल्कुल नदी बन जाते हैं, तो लगता ही नहीं है कि यहाँ पे इतना पानी आ सकता है। लेकिन सैलाब में जब ये पानी आता है तो फिर इतनी भयानक तबाही आती है कि कोई भी उसका कुछ भी नहीं कर सकता, कोई भी कुदरत के सामने नहीं खड़ा हो सकता। और फिर खुदा गारत करे टिम्बर माफिया को कि उन्होंने कसम खाई हुई है कि वो पाकिस्तान के सारे दरख्त जो है वो खत्म करके रहेंगे। मेरा ख्याल में कि पाकिस्तान में एक नेशनल मूवमेंट शुरू होनी चाहिए कि इस टिम्बर माफिया के खिलाफ, और साथ इस इन्वायरमेंट की बचाव के लिए, और ये जो नए हालात पैदा हो गए हैं इनसे मुकाबला करने के लिए। तो बहरहाल हुकूमत तो अपनी कोशिश जारी रखे हुई है। डॉक्टर फिलिप की कहानी ये है कि आज से 10 से 12 साल पहले किसी ने मुझे कहा कि एक डॉक्टर फिलिप है, वो आपसे बात करना चाहते हैं। ये मैं बाद में बताऊंगा कि उन्होंने मुझसे बात क्यों की, लेकिन ये है कि डॉक्टर फिलिप ने जब मुझे कॉल की और हमारी बातचीत हुई, तो डॉक्टर फिलिप ने मुझे ये कहा कि मैं इन्वायरमेंट में काम करता हूं, मैं मौसमों के ऊपर नजर रखता हूं, और मेरी कैलकुलेशन के मुताबिक उन्होंने कहा 10 साल के बाद पाकिस्तान में ऐसे खतरनाक इन्वायरमेंटल डिजास्टर आएंगे कि आपके लोगों को बहुत मुश्किल होगी, और इसीलिए मैं एक इन्वायरमेंट का पार्टनर तलाश कर रहा हूं पाकिस्तान में, ताकि हम इसके ऊपर मिलकर काम कर सकें। और उन्होंने कहा कि यही सूरत हाल जो है वो इंडिया के अंदर भी होगी। और मेरी उसके बाद मुझसे ज्यादा बात नहीं हुई, वो इसलिए कि मैं इन्वायरमेंट में काम नहीं करता था। लेकिन ये मैं आपको बात बता दूं कि हालिया सैलाब की जो तबाही आई है, इसके बाद मैं ये समझता हूं कि मैं हैरान रह गया कि मुझे डॉक्टर फिलिप की वो बातें ऐसे याद आ गई कि जैसे उन्होंने मुझसे कल बात की हो। 1-2 साल का फर्क होगा, लेकिन जो नक्शा डॉक्टर फिलिप ने पेश किया था, एग्जैक्टली वही सूरत हाल मैंने इस दफा मॉनसून में देखी है। और ये जो तबाही आई है इसके ऊपर यकीनन बड़ी तैयारी करने की जरूरत है। लेकिन मैं हैरान रह गया हूं कि उनकी कैलकुलेशन, उनके अंदाजे जो हैं वो कितने दुरुस्त साबित हुए। तो दूसरी तरफ मुझे अपने अब्बा जी और उनके साथ एक प्राचा साहब भी याद आ गए। जब भी कोई प्लॉट देखने जाते थे तो वो हमेशा ये कहते थे कि ये ऊंचा प्लॉट है, ये बहुत अच्छा है, ये नीवा प्लॉट है, कि ये नीचे है, ये अच्छा नहीं है। और मैं उस जमाने में नवी जमात में होता था, और मैं कहता था कि ये दोनों क्या, मतलब ऊंचा प्लॉट नीचा प्लॉट क्या फर्क पड़ता है। जिस तरह आपको पता है कि बच्चे होते हैं, तो मैं उनके ऊपर उस टाइम पे हंसा करता था और कहता था कि ये दोनों क्या लगे रहते हैं कि ऊंचा प्लॉट। लेकिन दोनों फौत हो गए, अल्लाह ताला उनको खुश रखे। उन दोनों की बातों से मुझे ये याद आया कि, और ऐसा ऐसा जैसे जैसे मेरी उम्र बढ़ती जा रही है, मैं इस पे बिल्कुल 100% पहुंच गया हूं कि अब्बा जी हर बात में ठीक थे। तो मैं एमी खाम खा उनके साथ वैसे करता था। ये बात मैं कई दफा कह चुका। तो प्रोग्राम के आखिर में आपको 3 शोगली किस्म की वीडियोस दिखाता हूं। पहली वीडियो ये देखें कि ये कराची के एक नौजवान है, कैसे फुटपाथ के साथ बैठा हुआ है टेक लगा के पानी के अंदर, और अपनी अम्मी जान के साथ बात कर रहा है और कह रहा है कि अम्मी पानी, कहीं कोई पानी नहीं है। और अभी वो ये बातचीत कर रहा होता है तो आप ये देखें कि कैसे पास से एक बड़ी गाड़ी, जो मेरा ख्याल में पुलिस की बड़ी गाड़ी है, वो गुजरती है, और पानी का ऐसा रेला आता है कि वो बेचारा जो है वीडियो बनाते बनाते फुटपाथ से उछल कर पानी में एक लहर के साथ बह जाता है। तो बड़ी सलाम इसको, और बड़ा सलाम कराची वालों को कि इस मुश्किल घड़ी में भी वो ऐसे
دوسروں کو محظوظ کر رہے تھے. بڑا پرلطف طریقہ ہے اپنی حکومت پہ تنقید کرنے کا. اور یہ دوسری ویڈیو دیکھیں. اس ویڈیو میں یہ چند نوجوان، میرا خیال میں انہوں نے یہ پلان کر کے کیا ہے، لیکن بڑا خوبصورت منظر فلمایا ہے کہ یہ اپنی کرولا گاڑی میں جا رہے ہیں سفید رنگ کی، گوڑوں گوڑوں تک ان کے پانی ہے، اور چند جو سڑک پہ لوگ کھڑے ہوئے تھے وہ ان کو چھیڑتے ہیں، اور اس کے بعد دیکھیں کہ یہ کیسے پانی میں چھلانگیں چھپا کے لگا کے تو کیسے خوش ہو رہے ہیں کہ ایز اف کہ یہ انتظار کر رہے تھے کہ کراچی میں حکومت ان کے لیے اس طرح پانی کا بندوبست کرے اور عوام اس میں دل کھول کے نہ ہے. تو یہ بھی بڑی زبردست ویڈیو تھی. لیکن جو سب سے شاندار ویڈیو تھی وہ یہ ویڈیو دیکھیں کہ ایک سیکیورٹی کی گاڑی، آپ نے دیکھا ہوگا بینکوں میں اکثر کرنسی جب وہ شفٹ کرتے ہیں تو وہ ایک سیکیورٹی کی گاڑی ہوتی ہے، ان میں سے چند گارڈ جو ہیں وہ نیلے رنگ کی یونیفارم میں نکلتے ہیں، وہ کرنسی کے تھیلے کئی دفعہ بینک سے لے رہے ہوتے ہیں، ان کی کاؤنٹ مطلب اس کے اوپر وہ بڑے طریقے سے وہ ساری لے کے، ان کے ساتھ ایک گن مین ہوتا ہے وہ لے کے، تو وہ جا کے جو ہے نا وہ اپنی گاڑی میں رکھتے ہیں، اور پھر جو بھی جدھر دوسرے بینک میں انہوں نے پیسے پہنچانے ہوتے ہیں وہ لے کے جاتے ہیں. تو یہ کوئی سیکیورٹی کی گاڑی تھی کہ جو کرنسی لے کے جا رہی تھی، اور جب یہ کرنسی لے کے جا رہی تھی تو یہ جو سنا میں نے یہ ہے کہ شارع فیصل ہے کہ یہ شارع فیصل کے اوپر پانی میں پھنس گئے، اور باقی لوگوں کو تو اپنے رولے پڑے ہوئے تھے نا کہ ان کی کسی کی گاڑی پھنسی ہوئی تھی، کسی کا موٹر سائیکل نہیں پکڑا جا رہا تھا، کسی کے ساتھ فیملی تھی، سو آن اینڈ سو فورتھ. لیکن ان شہر کے بچوں کو جو مسئلہ پڑا ہوا تھا وہ یہ پڑا ہوا تھا کہ ہماری گاڑی نوٹوں سے بھری ہوئی ہے. تو پہلا تو یہ ہے کہ پانی سے گیلے نہ ہو جائیں نوٹ، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر ان کو گاڑی سے باہر نکالیں تو ان کو لے کے کہاں جائیں، کیونکہ اس ٹائپ پہ پوری دنیا عوام اور ان کے سامنے ہم اتنے نوٹ لے کے جائیں. تو سلام اس پیارے ملک کو، فوجی منموجی کا، کہ آپ جتنا بھی الزام لگائیں کہ یہاں پہ اندھیر نگری ہے، چوپٹ راج ہے، لوگ جو ہے نا مطلب آپ سے کچھ بھی لوٹ کے لے جاتے ہیں. اور کراچی کے بارے میں کسی نے مجھے یہ کہا تھا کہ اگر آپ باہر نکلیں اور موبائل فون پہ بات کر رہے ہوں تو اگر 10 منٹ میں ہمارا نمائندہ، جس سے مراد ان کی وہ تھی کہ جو موٹر سائیکل پہ موبائل چھینتے ہیں، اس نے کہا آپ تک نہ پہنچے تو یا تو آپ کراچی میں نہیں ہیں، تو یا پھر یہ ہے کہ آج وہ لوگ چھٹی پہ ہیں. تو انہوں نے کہا ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ کراچی میں آپ موبائل لے کے باہر نکلیں اور آپ کے پاس کوئی بندہ نہ پہنچ جائے جو یہ کہے کہ یہ موبائل مجھے دے دو. تو اس کے باوجود آپ یہ دیکھیں کہ یہ گاڑی سے اترتے ہیں، اور اترنے کے بعد، اور یہ سارے ریٹائرڈ فوجی ہوں گے، زبردست. تو یہ گاڑی سے اترتے ہیں اور اترنے کے بعد فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ گاڑی کھولنی ہے، اور وہ نوٹوں کی بوریاں یہ باہر نکالتے ہیں، اور وہ خاص قسم کی بوریاں ہوتی ہیں، ان پہ ٹیپیں اور سیلیں جو لگی ہوتی ہیں، آپ میلوں سے پہچان سکتے ہیں کہ یہ پیسوں والی بوری ہے. اور پیسے تو، روپے تو یا ڈالر تو ایسے خوبصورت چیزیں ہیں کہ وہ آپ کو نا میلوں سے، بچے کو بھی دینا تو سفید کاغذ دے اور 100 روپے کا نوٹ دیں تو بچہ بھی 100 روپے کا نوٹ ہی پکڑتا ہے. تو میلوں سے آپ پہچان سکتے ہیں کہ یہ کرنسی کے نوٹوں والی بوریاں ہیں. اور یہ شیر جوان وہ نوٹ اپنے کندھے پہ رکھتے ہیں. تو میرا سلام ہے ان کو کہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ باہر نکل کے ہم یہ بوریاں باہر نکالتے ہیں. نمبر 2، یہ اس کو کندھوں کے اوپر ڈالتے ہیں. اور نمبر 3، کہ اس رائفل مین کو دیکھیں کہ وہ بھی رائفل پکڑ کے ان کے ساتھ چلتا ہے، اور یہ اس پانی میں کہ جو ان کی کمر سے اوپر آ رہا ہے وہ نوٹوں کی بوریاں لے کے تو یہ چل پڑتے ہیں. تو ایسا میں نے زندگی میں منظر نہیں دیکھا. یہ جو سینس آف ڈیوٹی ہے، یہ جو سینس آف ریسپانسبلٹی جس کو فوج میں کہتے ہیں، تو میں سلام پیش کرتا ہوں اس گاڑی کے کمانڈر کو، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ ہر گاڑی میں ایک سینئر ہوتا ہے، ریٹائرڈ فوجی ہوگا، نائب صوبیدار حوالدار کوئی اس طرح کا ہوگا. تو میں سلام پیش کرتا ہوں اس کی فوجی ٹریننگ کو، میں سلام پیش کرتا ہوں اس کی سینس آف ڈیوٹی کو، کہ اس نے نہ صرف یہ فیصلہ کیا کہ وہ باہر نکلے گا، بلکہ اس نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ نوٹ میری ذمہ داری ہیں، گیلے بھی نہ ہوں، اور میں نے ان کو باحفاظت جو ہے جہاں پہ میں نے ان کو پہنچانا ہے، میں نے اپنی ڈیوٹی پوری کرنی. اور سلام ان سب کو کہ جو اس کے نیچے تھے، جنہوں نے وہ نوٹ اٹھائے اور اس کے بعد انہوں نے چاروں طرف کہ کوئی ہماری طرف آ تو نہیں رہا. اور اس کے بعد وہ رائفل مین کو بھی سلام. اور پھر جس طریقے سے یہ جاتے ہیں، بڑا ہی سویٹ منظر تھا، بہت پیارے لوگ. اللہ اس ملک کو ہمیشہ سلامت رکھے، ان کی فوجی ٹریننگ کو، ان کی سینس آف ڈیوٹی کو، اور ان کی کمٹمنٹ کو، اور ان سب سویلینز کو سلام کہ اس مصیبت کی گھڑی میں یہ دیکھ کے بھی تو انہوں نے کوئی ایسی حرکت نہیں کی کہ جس سے کوئی ایسی صورتحال پیدا ہوتی کہ جی وہ ان لوگوں کو کوئی خطرہ ہوتا یا کچھ ہوتا.
तो मुझे नहीं पता कि ये कौन सा बैंक था, मुझे नहीं पता कि ये कौन सी कंपनी थी, मुझे ये भी नहीं पता कि ये कौन लोग थे, लेकिन मेरे ख्याल में इस सेंस ऑफ ड्यूटी पे इनकी शाबाशी जरूर बनती है। देखें, थोड़ी थोड़ी तनख्वाहों पे काम करने वाले, सेकंड जॉब करने वाले, क्योंकि पहली जॉब फौज से ये बड़ी जल्दी, मैंने आपको बताया था कि 32 साल, 34 साल, 36 साल, कई दफा 40 साल में अफसर और जवान जो है वो रिटायर हो जाते हैं, फिर उनको दूसरी नौकरियां करनी पड़ती हैं। तो मैं इनको सलाम पेश करता हूँ फौजी मनमोहन जी के प्लेटफॉर्म से। तो मेरे ख्याल में कराची वालों का सलाम भी बनता है वो इसलिए कि ऐसा खूबसूरत अपनी हुकूमत पे तनकीद मैंने नहीं देखी। और एक सवाल मेरे ज़हन में जरूर था, और वो ये था कि वो जो मोटरसाइकिलों पे रोज लोगों को डराते हैं वो किधर थे। तो मुझे कोई कराची वाला अगर बता सके तो जरूर बताए कि वो किधर गए, वो पानी के साथ बह गए या आज के दिन उन्होंने छुट्टी की। तो बहरहाल अपना ख्याल रखिए, था ये था आज का फौजी मनमोजी। तो इस मुश्किल घड़ी में भी मैंने कहा मैं आपको कराची वालों की जिंदा दिली दिखा दूं, और साथ आपको ये बता दूं कि आपके प्राइम मिनिस्टर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और हुकूमत के जो वज़रात है वो सब जो हैं मुश्किल की इस घड़ी में अपने लोगों के पास गए, वहां पे जाके उनसे मिले। और मेरा ख्याल में कि पाकिस्तान में एक इन्वायरमेंटल नेशनल वेव की जरूरत है, कि जिसमें हम सब मिलके कोई क्राउड सोर्सिंग, कोई क्राउड जो है ना, मतलब इंफॉर्मेशन, कोई क्राउड अप्रोच करके तो हम इस मुसीबत का मुकाबला करें। तो उन सब के साथ हमदर्दी के साथ ये था आज का फौजी मनमोजी। अपना ख्याल रखिएगा, देखते रहिए फौजी मनमोजी मेजर रजा के साथ।